बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं सलमान हसन, साथ मौजूद हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। नाज़रीन, आज एक बड़ा अहम ऐलान होना था, अडियाला जेल से, वो हो नहीं सका। एहतजाजी तहरीक कैसी होगी, कौन लीड करेगा, किस तरह से शुरू की जाएगी, कहाँ से शुरू होगी, ये सब कुछ तय पाना था, लेकिन तय नहीं हो सका क्योंकि जो आज रहनुमा गए थे मिलने के लिए उनको मिलने नहीं दिया गया। उन्होंने बाहर आकर क्या बात की, क्या गिले शिकवे किए, उस पर भी हम बात करेंगे। और साथ साथ ये कि अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं कि जी अब जो जंग होने जा रही है ये फैसला कुन जंग होगी और हम ऐसे निकलेंगे कि अगर वापस ना आए तो समझें कि आप हमारे जनाजे पढ़ लें। ये क्यों वो बयान दे रहे हैं और साथ साथ इसी गुफ्तगू में वो शायद उम्मीद लगाए बैठे हैं कि कोई डील भी हो सकती है। शामी साहब सर ज़रा सुनते हैं अली अमीन गंडापुर साहब को कि वो क्या फरमाए और फिर उस पर गुफ्तगू करते हैं। इस दफा इंशाअल्लाह जो फैसला कुन जंग के लिए हम निकलेंगे तो अपने घरों में हम बता के निकलेंगे। अगर हम वापस ना आए तो बस ठीक है, फिर हमारे जनाजे पढ़ लेना, क्योंकि अब हमें समझ आ चुकी है कि शराफत से, इज्जत से, कानून के मुताबिक इस मुल्क पे हक नहीं मिलता। तो हमारी पूरी कोशिश है कि हम पुरअमन रहें, कानून के अंदर रहें, लेकिन हमें मजबूर किया जा रहा है। इंशाल्लाह उम्मीद है इतना मजबूर नहीं किया जाएगा, उससे पहले ही मसला हल हो जाएगा। लेकिन अगर ना हुआ तो फिर ये जो हमारे अंदर ये खून है का जो कलर है वो लाल है, रेड, सुर्ख किसी का निशान है इनकलाब का। तो जब खून का रंग रेड है तो मतलब है कि इनकलाब लाए बगैर मसाइल हल नहीं होते। फैसला कुन जंग की शामी साहब बात कर रहे हैं अली अमीन गंडापुर साहब। अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो तो कभी कोई इशारा करते हैं, कभी कोई इशारा करते हैं, कभी कोई सिग्नल देते हैं, कभी कोई सिग्नल देते हैं। कहीं सिग्नल जाम हो जाते हैं उनके, और कहीं सिग्नल जाम हो जाते हैं, कहीं उनके इशारे जो है रोशन हो जाते हैं। अब उन्होंने आज जो तलबा यूनियंस हैं, हाँ जी, उन पर पाबंदी भी ख़त्म कर दी है और अब वो ललकार भी रहे हैं, वो पुचकार भी रहे हैं। तो जो कुछ करना चाहते हैं, अब क्या करेंगे और किस तरीके से आगे बढ़ेंगे। और बानी जो पीटीआई के हैं उनसे मुलाकात की कोशिश भी उनकी जारी है कि उनसे मिल लें। तो पीटीआई के अंदर एक कन्फ्यूजन है। अब उसको कुछ रिलीफ मिला है। बुशरा बीबी जो है रहा हुई हैं, उज़मा खान रहा हुई हैं और दूसरी बहन उनकी अलीमा खान वो भी रहा हो चुकी हैं। और बुशरा बीबी तो अब लाहौर जा चुकी हैं, ज़मान पाक। अब कुछ हौसले जो हैं वो तो उनके जवान हुए हैं, कारकुनों के भी और लीडरों के भी। और अब वो बात करने लगे हैं, तहरीक की बात करने लगे हैं, धरने की बात करने लगे हैं, लोगों को बाहर निकालने की बात करने लगे। लेकिन उसके साथ ही साथ अब अदालतों की तरफ भी मुतवज्जे हो रहे हैं। अब ये कहना मुश्किल है कि वो किस तरीके से और क्या कार्रवाई करना चाहते हैं। मेरा ख्याल दबाव भी बढ़ाना चाहते हैं, अच्छा, और रिलीफ भी हासिल करना चाहते हैं। तो उनका ख्याल है कि जितना दबाव बढ़ाएंगे और सड़कों पर जो एहतजाज करेंगे तो उतना उनको कुछ रिलीफ मिलता जाएगा। तलबा यूनियंस को सर बहाल करने का जो ऐलान किया तो उससे क्या चाहते हैं वो? उससे जो नौजवान हैं वो मुतहर्रक होंगे। और अब बरसों से ये मुतालबा चला आ रहा है नौजवानों का कि जो तलबा यूनियंस हैं वो बहाल की जाएं। पाबंदी लगी हुई थी जिन पे। कानून तो अब पाबंदी नहीं है, जो भी चाहे वो बहाल कर सकता है सूबाई सतह पर। तो अब उन्होंने ये पेशकदमी की है, उससे नौजवान मुतहर्रक होंगे और उनके लिए ज़ाहिर है कि उनका ख्याल है कि वो उनको ताकत फराहम कर सकेंगे। लेकिन बहरहाल अभी तो उनको यकसू होना है कि वो क्या चाहते हैं। अगर तो कोई कानून जो है अपने हाथ में लेना है, कोई हंगामा बर्पा करना है, तो मेरा ख्याल है कोई नतीजे के एतबार से मुफीद बात नहीं होगी। हाँ, अपना एक प्रेशर कानून के अंदर रहते हुए वो बढ़ा सकते हैं। और इस वक्त तो अब उनका मसला ये है कि ख़ास साहब को कोई रिलीफ मिले और उन पे मुकदमे जो हैं वो चल रहे हैं। कुछ में उनकी ज़मानत हो चुकी है, कुछ में बाज़ मुकदमे ख़त्म हो चुके हैं। जो मुकदमे चल रहे हैं अब
देखती है उनका क्या। सर पिछले कुछ दिनों से ज़ाहिर है जब से बुश भी रही वहीं बार बार ये बात हुई कि डील हुई है, उसको कुछ लोग कह रहे हैं कि हुई है, कुछ डिनाई कर रहे हैं, और अब आज जो ये जो गुफ्तगू कर रहे थे उसमें ये भी कह रहे हैं साथ साथ कि जी हमें मजबूर किया जा रहा है, हमें मजबूर ना करें, लेकिन इंशाल्लाह उम्मीद है कि इतना मजबूर नहीं किया जाएगा और मसला पहले ही हल हो जाएगा। तो ये भी क्या किसी कोई डील का इंदिया ही है? अब तो वो देखिए, अब तो मामले उनकी अदालतों में हैं, अब जो कि उनको रिलीफ मिलेगी अदालतों से मिलेगी, या अगर कोई तो ख्वाजा आसिफ साहब भी कुछ ट्वीट कर रहे हैं, हाँ जी, कि उनको भी नज़र आता है कि कुछ दाल में कुछ काला है, दाल में कुछ काला है, ये गैर मामूली है, ये मामूली। अब इसका मतलब ये है कि जो दाल में जो काला है वो हुकूमत ने तो नहीं डाला, अच्छा कहीं और कहीं और का काला है, कहीं और पक रही है दाल। तो वो परेशान हो रहे हैं कि जो मुख्तदर हल्के हैं उनके साथ कोई बाला ही बाला मामला हो रहा है। तो ये परेशानी तो सियासत में होती है, परेशानी रहेगी। अगर दाल गलती है सर पीटीआई की, तो हुकूमत के लिए तो परेशान कौन हो सकता है ना ये। अब मगर दाल गलते गलते गलेगी ना, अच्छा ऐसी दाल थोड़ी है कि एकदम जो है वो फलूदा बन जाए। तो दाल गलते गलते गलेगी और वक्त लगेगा उसमें, और जो सेटअप इस वक्त है मौजूद है उसको धक्का देना आसान नहीं होगा। जब इंतखाबात अगले आएंगे उसमें देखेंगे कि क्या कौन अपने पत्ते किस तरह फेंकता है, तो उसी पर मैं तवज्जो देनी चाहिए। लेकिन अब पीटीआई जो है उसके जो ज़िम्मेदार हैं वो कुछ बेसब्रे हो रहे हैं, कुछ अपनी ताकत का इजहार भी करना चाहते हैं और कुछ खान साहब के साथ कमिटमेंट भी दिखाना चाहते हैं, उनके दिल में भी जगह बनाना चाहते हैं। तो एक बहरहाल लगे हुए हैं, लेकिन अगर कानून को हाथ में लिया जाएगा, कोई हंगामा किया जाएगा, तो फिर उसके नुकसानात भी हो सकते हैं सर। हाँ अच्छा, इस आज मरीम नवाज़ साहिबा एक तो सर वो लाहौर में मौजूद थी, तकरीब से खिताब भी करी थी, उन्होंने कुछ गुफ्तगू वहाँ पर की है। उन्होंने कहा खालिफीन जो है वो हेडलाइंस क्या बनाते हैं और अमली तौर पे क्या करते हैं, ज़रा सुनते हैं मरीम नवाज़ साहिबा ने क्या फरमाया। मेरे मुखालिफ की हेडलाइन क्या है? ये जो चीफ जस्टिस है इसको नहीं मानते। चीफ जस्टिस की जो ओथ टेकिंग सेरेमनी थी में उसमें दाखिल हुई, वही लोग सामने बैठे हुए थे उनकी हल्फ की तकरीब के अंदर। हमारे जो मुखालिफिन हैं अब वो ये बातें करने लग गए हैं कि ये पंजाब को देखो, हर रोज़ एक नया मंसूबा आ रहा है, हर रोज़ काम हो रहा है, पंजाब आगे बढ़ रहा है, पंजाब तरक्की कर रहा है। तो हमारे वज़ीर आला को देखो, वो सिर्फ ये जलसा कर लो, ये हमला कर दो, ये जला दो, मार दो, हटा दो, बदतमीज़ी, बद तहजीबी, कारकर्दगी में, अवाम की खिदमत में, तरक्की में मुस्लिम लीग नून का पलड़ा कल भी भारी था, आज भी भारी है और इंशाअल्लाह ताला कल भी भारी रहेगा। क्योंकि काम करना और मुस्लिम लीग नून के अलावा किसी को आता ही नहीं है। वो क्या कर सकते हैं? मुस्लिम लीग नून के मुखालिफिन या मुस्लिम लीग नून की नकल कर सकते हैं, चाहे वो हुकूमत में हों या हुकूमत से बाहर हों। अब वो ये नहीं कह सकते कि उनको कभी हुकूमत नहीं मिली। हुकूमत में आए तो फितना, फसाद, गाली गलोच, इल्ज़ामात, कारकर्दगी सिफर। भाई चुप करके घर बैठ जाओ, अब तुमने इक़्तिदार में इंशाअल्लाह ताला नहीं आना कभी भी। मुखालिफिन भी अब कहना शुरू हो गए कि भाई हमारा वज़ीर आला क्या कर रहा है, उधर देखो पंजाब में रोज़ाना एक नया मंसूबा, आज वो सुपर सीडर्स देने की सर तकरीब हुई है। नहीं, बात तो दुरुस्त है। देखें, जो हुकूमतें हैं उनको परफॉर्म करना चाहिए, परफॉर्मेंस में मुकाबला करना चाहिए। जब परवेज़ खट्टक साहब की हुकूमत कायम हुई थी तो दिन रात इमरान खान मवाजना करते थे, और सुबह सरहद ये जो खैबर पख्तूनख्वा है उसमें हमने हुकूमत जो है उसको, और इंतज़ामिया जो है और जो पुलिस है, इंतज़ामिया और पुलिस, उनको डीपोलिटिसाइज़ कर दिया है, पुलिस को ख़ुद मुख्तार कर दिया है। पोस्टिंग ट्रांसफ़र में चीफ मिनिस्टर का कोई दखल नहीं रहा। आईजी जो है अपने इंडिपेंडेंटली फैसले कर सकता है, और फिर ब्यूरोक्रेसी को मुकम्मल ख़ुद मुख्तारी है, कोई उन पर प्रेशर नहीं है। मुसलसल ये बात कही जाती थी और दूसरे सूबे जो हैं उनके सामने ये बात रखी जाती थी कि हमने एक मॉडल सूबा जो है वो कायम कर दिया। ये कहा जाता था कि जो सरकारी स्कूल हैं वो आबाद हो गए हैं, और सरकारी स्कूल इतने अच्छे हो गए हैं कि प्राइवेट स्कूलों से बच्चे उठ के सरकारी स्कूलों में आ रहे हैं। लेकिन वो सारा जो था वो प्रोपेगेंडा निकला। फिर दूर के ढोल थे, मगर ढोल तो बजाए गए और लोग
متوجہ بھی ہوئے اور پی ٹی آئی جو ہے اس نے دیکھیے مسلسل انتخابات میں کامیابی حاصل کی کے پی کے میں ایک بار پھر دوسری بار پھر تیسری بار اور یہ جبکہ کے پی کے میں اتنا وہ نہیں ہوتا یعنی صبر نہیں ہوتا وہ تو اگلی دفعہ منتخب ہی نہیں کرتے لیکن بڑی توقعات ان سے قائم ہو گئی بڑی امیدیں دلائیں بڑے دلاسے دلائے لوگ ان کے ساتھ جڑ گئے لیکن بعد میں معلوم ہوا کہ بہت ساری باتیں جو تھیں وہ تو بس صرف ایک ہوائیاں تھیں جو اڑ گئیں ہوا میں تیر چلائے گئے اور اب بھی دیکھیں اس وقت مریم نواز ہیں وہ ہر روز کچھ نہ کچھ کرتی ہیں اب کسانوں کے لیے ریلیف دے دی اور ان کے کسان کارڈ آ گیا اب یہ سپر سیڈرز جو ہیں مشینیں جو ہیں اب وہ دینی شروع کر دی سر اس سے یہ بھی کہا جا رہا ہے سبسڈی یعنی اس میں اپنا حصہ ڈالا اس کی قیمت کم کی تو اور پھر یہ ہے کہ اب ان کا توجہ جو ہے زراعت پر ہے اور چاہتی ہیں کہ اس کے اقدامات جو ہیں وہ کریں اور زراعت اس میں جو پیداوار میں اضافہ ہو تو مطلب ایک مختلف محاذوں پر وہ پیش قدمی کرتی نظر آ رہی ہیں اس وقت اسموک سے لڑ رہی ہیں اور یہ سپر سیڈرز کا سر مشین کا یہ کہتے ہیں کہ اس سے اسموک کا جو ہے خاتمہ کرنے میں بھی مدد ملتی ہے اسموک کے پیچھے بھی لگی ہوئی ہیں دن رات اقدامات کر رہی ہیں تو اب اس میں چاہیے تو یہ نا جو دوسرے صوبے ہیں اس پرفارمنس میں مقابلہ کریں جو ہماری سندھ کی حکومت ہے وہ بھی لگی ہوئی ہے وہ بھی اس میں دن رات جو ہے کام کر رہی ہے اگرچہ کہ اس کی مشکلات بھی بہت ہیں اور اس کے نقاد بھی بہت ہیں لیکن اور جو گورنر سندھ ہیں وہ بھی اپنی جگہ لگے ہوئے ہیں تو یہ مگر اس طرح سے جو خیبر پختونخوا میں وہ سرگرمی نظر نہیں آ رہی اس میں جو ہمارے گنڈاپور ہیں ان کو زیادہ تر اس سیاسی معاملات میں الجھے ہوئے ہیں اور انتظامی طور پر وہ پرفارمنس نہیں دکھا پا رہے تو بہرحال اب ان کو چاہیے کہ اپنی پرفارمنس دکھائیں اس میں مقابلہ کریں یہ انقلاب لانے کی جو باتیں کر رہے ہیں انقلاب لانے کا کام جو ہے نا وہ دوسری پارٹی کے دوسرے لوگوں پہ چھوڑ دیں اچھا تو سر بشرا بی بی ہیں گوہر صاحب ہیں اور آپ کے جو دوسرے وکلا سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں وہ سیکرٹری جنرل ہیں علی ظفر ہیں جو بھی ہیں جو اس وقت لیڈر ہیں اور وکیل تو ماشاءاللہ بھاری تعداد میں موجود ہیں تو وہ لیڈر جو ہیں ان کو چاہیے کہ وہ انقلاب لائیں اور وہ صوبہ چلائیں اور وہ حکومت کر کے دکھائیں تعلیمی انقلاب لے کر آئیں سر اگر جو بھی لا سکتے ہیں جو حکومت کے کرنے کے کام ہیں وہ کریں اب انہوں نے آج یونین جو ہے طلبہ یونین اس پہ پابندی ختم کر دی تو نوجوانوں کو متحرک کرنا چاہیں گے اور چاہیں گے کہ نوجوان جو ہیں وہ ان کی سیاست میں ان کے کام آئیں تو یہ تو کوئی میں نہیں سمجھتا کہ نوجوانوں کو سیاست میں اتنا دخل دینا چاہیے لیکن بہرحال اب ایک یہاں بھی دوسرے صوبوں میں بھی یہ مطالبہ ہوتا رہا ہے کہ طلبہ یونینز جو ہے ان پہ پابندی ختم کی جائے جب طلبہ یونینز پہ پابندی ہوتی ہے تو پھر لسانیت کے نام پر صوبائیت کے نام پر کوئی بلوچ آرگنائزیشن بن گئی کوئی پختون بن گئی کوئی پنجابی بن گئی سر ابھی ریسنٹلی وہ فیک نیوز کا جو واقعہ پیش آیا اس پہ دیکھیے طلبہ کو اکسانے کے لیے ظاہر ہے وہ فیک نیوز کی بنیاد پہ وہ بھی الزامات لگے ہاں جی اگر انقلاب لا رہے ہیں بنگلہ دیش طرز کا اس طرح کی باتیں بھی ہوئی نا اگر ایسا ہو جائے کہ طلبہ یونینز بحال ہو جائیں اس کے مثبت اثرات بھی تو ہوں گے نا جو طالب علم ہیں وہ ان کو ایک پٹری پہ ان کی گاڑی چلے گی ان کے جذبات جو ہیں اگر اپنے آپ کا وہ اظہار کر سکیں گے لیکن اس سے قطع نظر اب یہ موقع ہے کہ علی امین گنڈاپور مریم نواز ڈاکٹر مراد علی شاہ صاحب اور ہمارے بگٹی صاحب یہ اپنی اپنی پرفارمنس دکھائیں تاکہ پرفارمنس کا مقابلہ ہو اور اگلے الیکشن میں لوگوں کو فیصلہ کرنے میں آسانی ہو جائے ٹھیک ہے سر لیکن کچھ جو رہنما آج گئے ان کو آسانیاں نہیں ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں یہ خان سے گفتگو کریں تو آپ نے جو ہے وہ سیاسی گفتگو نہیں کرنی وہ کورٹ سے بھی اس کا آرڈر آیا ذرا سناتے ہیں شبلی فراز صاحب کا سر ذرا ہاں سنا دیں ذرا انہوں نے کیا میرا خیال وہ ختم کر دیا جی شبلی فراز صاحب اور عمر ایوب صاحب وہ کیا گلے شکوے کر رہے تھے آج کیونکہ انہیں ملنے نہیں دیا گیا بانی پی ٹی آئی سے دکھاتے ہیں آپ کو خان صاحب کے سیل کے اندر بجلی بند کر دی گئی ان کو جو کھانے کا معیار دیا جا رہا ہے وہ سب سٹینڈرڈ ہے ان کا پانی کٹ آف کیا جاتا ہے بشرا بی بی کے ساتھ جو حالات اور واقعات ہوئے ان کی کھانے میں ہارپک ملایا گیا ان ساروں کو یہ سب کے سب سیاسی قیدی ہیں ہم لوگ ان کو سلوٹ پیش کرتے ہیں کھڑے ہو جائیں اس ملک کے لیے اور جمہوریت کے لیے ہمیں کہا گیا کہ آپ ہم سے انہوں نے ہمیں ویڈیو آگے لگا دیا کہ جی آپ لکھ کے دیں کہ آپ خان صاحب کے ساتھ کوئی سیاسی گفتگو نہیں کریں گے
تو ہم نے کہا کہ ہم نے یہاں پہ ان کے ساتھ موسم کا حال ڈسکس کرنا ہے. ہم اس کی مذمت، شدید مذمت کرتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے حربوں سے، اس طرح کے طور طریقے سے ملک میں نہ سیاسی استحکام آئے گا اور نہ جو عوام میں ایک اضطراب ہے، جو ایک ٹینشن ہے، وہ ختم ہوگی. لیکن آج تو پھر عدالت نے تو ریلیف دے دی ہے نا. جی ہاں، وہ جو ایک اسلام آباد ہائی کورٹ نے رول ہے اس کو ختم کر دیا ہے کہ سیاسی گفتگو نہیں ہو سکتی. جی جی، آپ دیکھیں جیسے ہمارے یہاں لکھا ہوتا ہے نا ہوٹلوں میں کہ سیاسی گفتگو کرنا منع ہے. کر سب رہے ہوتے ہیں وہاں پہ. اب جیل میں لکھ دیا گیا پھر سیاسی گفتگو بھی ہو سکتی ہے، کیوں نہیں ہو سکتی؟ سیاسی گفتگو اس میں کوئی میرا خیال کوئی ایسی کوئی خطرے والی بات نہیں ہے. اور جب لوگ ملیں گے، سیاستدان ملیں گے تو وہ سیاسی گفتگو ہی کریں گے نا. جب وکلا ملیں گے تو وہ پھر ظاہر ہے کہ قانونی گفتگو کریں گے. مگر یہاں تو پی ٹی آئی کے پاس تو وکلا بھی وہ ہیں جو سیاسی گفتگو زیادہ کرتے ہیں. اور وکلا ہوئے ہیں جو مطلب یعنی کہ جاتے بھی نہیں ہیں. آج وہ سلمان اکرم راجہ صاحب، پھر وہ بیرسٹر گور صاحب کی کیونکہ چچی کا انتقال ہو گیا، وہ نہیں جا سکے. آپ کو یاد ہوگا توشہ خانہ 2 میں آج وہ وکیل مقرر کرنے کے لیے کورٹ نے کہا تھا کہ جی 4 وکلا جو ہے وہ جائیں اور فائنل کریں. بہرحال وہ وہاں سے وہ تو نہیں ہو سکے. 190 ملین پاؤنڈ کی ریفرنس کی سماعت جو ہے وہ بھی کل تک کے لیے ملتوی ہو گئی ہے. اچھا سر، یہ جو فرسودہ جو ضابطے ہیں ان کو چاہیے جب جائیں گے ان کی پارٹی کے لوگ ملیں گے تو سیاست پر گفتگو ہوگی. سر یہ خبر بھی آئی کہ جی اب پتہ نہیں ملاقاتیوں کے لیے آسانیاں ہوں گی یا مشکلات کہ جی اڈیالہ جیل کی جو مانیٹرنگ سسٹم ہے اس میں اضافہ کیا گیا، اس کو ہائی ٹیک کیا گیا ہے اور نیا وائی فائی انٹیگریٹڈ سسٹم وہاں پہ نصب کیا گیا ہے. بائیو میٹرک ویریفیکیشن ڈیوائس لگا دی گئی ہے اور CNIC کے بغیر اب جو ہے نا وہ داخلہ نہیں ہو سکے گا. اور یہ جو سسٹم ہے یہ نادرا اور ہوم ڈپارٹمنٹ سے منسلک ہے. چلیے یہ تو جو کچھ بھی حفاظتی تدابیر ہیں جو کچھ بھی کریں، لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ جو لیڈر حضرات جاتے ہیں، ان کی پارٹی کے لوگ جاتے ہیں، وہ اپنے آزادانہ ان سے گفتگو کر سکیں. اب سر بیسک اس وقت جو مقصد ہے وہ ہے کہ بانی PTI کو رہا کرانا ہے کسی طریقے سے. اب اس کے لیے لابنگ بیرون ملک بھی ہوئی. ان کا تو حق ہے نا. جی ہاں، ان کا حق ہے کہ وہ اس لیے کوشش کریں. بیرون ملک قانون تو روکتا نہیں ہے. بالکل، بیرون ملک بھی وہ کوشش کر رہے ہیں، اندرون ملک بھی کوشش کر رہے ہیں. 62 ایوان نمائندگان نے جو بائیڈن صاحب کو خط لکھا تھا کانگریس. جی ہاں، تو اب اس کے سر جواب میں خط لکھا تھا کہ ان کو رہا کرایا جائے. جو بائیڈن کو خط لکھا تھا. اب جو ہمارے جو 160 جی ہاں 160 اراکین پارلیمنٹ، ہماری پارلیمنٹ کے 24 سینیٹرز بھی شامل ہیں ان میں. ٹھیک ہے، پارلیمنٹ کے ہیں نا. جی ہاں، دونوں ایوانوں کے. تو انہوں نے اپنے وزیر اعظم کو خط لکھا ہے اور کہا ہے کہ بھائی یہ جو مداخلت اس طرح کی بند کی جائے اور جو قانونی کارروائی ہو رہی ہے. تو انہوں نے اپنے جذبات کا اظہار کر دیا. اور تو دیکھیے وہ جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے اسپوکس مین ہیں میتھیو ملر، انہوں نے بھی اس کو یعنی یہ نہیں کہا، تائید نہیں کی اس خط کی. انہوں نے کہا کہ ہم ان کا اپنا جوڈیشل سسٹم ہے، اس کے تحت کارروائی ہو سکتی ہے. نہ ہٹانے میں کوئی کردار، نہ لانے میں کوئی کردار. نہ ان کو ہٹانے میں کردار ہے، نہ کوئی لانے میں کردار ہے. پاکستان جانے اور اس کا سسٹم جانے. اگر سر کیوں ڈونلڈ ٹرمپ پہ وہ پچھلے کچھ دنوں سے بعد کھوسا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی وہ آئیں گے تو اچھی بات ہے. توقع لگانے میں کیا حرج ہے؟ توقع لگانے میں تو کوئی حرج نہیں نا. یہ توقع سر پوری ہو سکتی ہے یا نہیں اس پر ہم یہ تو دیکھیں توقع لگانے میں تو کوئی حرج نہیں نا. اپنے لوگوں کو دلاسا دینا ہوتا ہے، خود اپنا دل جو ہے اس کو بھی حوصلہ بڑھانا ہوتا ہے اور تاکہ قائم رہے. امید قائم رہے گی تو جذبہ زیادہ ہوگا، جد و جہد کر سکیں گے. تو امید کو توڑنا چاہتے تو امیدیں قائم رہنی چاہیے. تو ان کو حق حاصل ہے کہ اپنی لابی کر سکیں، اپنے مقدمے لڑ سکیں، اپنی درخواستیں دے سکیں، عدالت میں جائیں، مقدمے لڑیں، ان کو ریلیف مل جائے، اچھی بات ہے. تو یہ سارے جو آئین اور قانون کے اندر جو اقدامات ہیں وہ تو کر سکتے ہیں، اس پہ اعتراض نہیں ہو سکتا. اور اسی سے ڈیموکریٹک پروسیس چلتا ہے، اسی سے لوگ اس سے جڑے رہتے ہیں اور ان کو حق حاصل ہے. اب جب حکومت جو ہے جب وہ مقدمے قائم کر رہی ہے یا ان پر ایک قدغنیں لگ رہی ہیں، وہ جیل میں ہیں، تو ان کو بھی حق حاصل ہے کہ اپنی صفائی پیش کریں، اپنا مقدمہ لڑیں، اپنے حکومت سے دو ہاتھ کریں اور اس کو یعنی اس کو زج کرنے کی کوشش کریں. تو ڈیموکریٹک پروسیس ایسے ہی ہے نا. تو چلے دیں اس کو. چلے سر، پروسیس تو ایک اور بھی چل رہا ہے. اب اس پر بھی ہم نے جو امریکہ میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں اور ظاہر ہے وہ یہی کہا جاتا ہے تو صدارتی انتخاب تو اب قریب آ گئے. ہمارے ساجد تارڑ صاحب سر تشریف فرما ہیں، تو ان سے استفادہ کرتے ہیں. ہاں جی بالکل. تارڑ صاحب سر ویلکم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ یہ لابنگ چل رہی ہے بڑی زبردست قسم کی، تو آپ کا اس پر بھی ذرا ہم چاہتے ہیں کہ رد عمل کے
کیوں آخر یہ امیدیں ہیں کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آئیں گے اور واقعی وہ کوئی پریزیڈنشیل آرڈر دیں گے؟ اس سے پہلے مجھے چاہیے اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ایکسپلین کروں ٹھیک ہے. کہ آج سے 1 سال پہلے امریکہ کہا تھا، آپ نے کہا کہ میری رجیم چینج کی، ایبسولوٹلی ناٹ کہنے کی سزا دی گئی. ڈونلڈ لو آپ نے 55 جلسے کیے، اچھا اینٹی امریکن سینٹیمنٹ کے اوپر آپ نے پوری پارٹی کھڑی کر لی. اس کے بعد آج وہی امریکہ ہے، آپ نے ڈالروں کی بارشیں کی. آپ نے 127 آرٹیکل لکھ دیے فورن جریدوں میں. جیل سے بیٹھ کے آپ نے آکسفورڈ یونیورسٹی کا الیکشن لڑنے کا پروگرام بنا لیا جو نہیں لڑ سکتے. ڈیلی بیس پہ پوری قوم کو للکارا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے گریبان پکڑے آپ نے. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ڈونلڈ ٹرمپ آئے گا امریکہ میں اور پاکستان میں دودھ کی نہریں چلیں گی. یہ تضاد نہیں تو کیا ہے؟ میرا یہ کوسچن. طاہر صاحب بات یہ ہے، اب آپ تو ماشاءاللہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آپ اس وقت پاکستان میں ہیں. ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اور میرا خیال 2-3 دن میں واپسی ہو جائے گی. کل واپس شادی ایک اٹینڈ کرنے آئے ہیں ماشاءاللہ. یہ بھی آپ بڑی اچھی روایات جو ہیں ان کی پاسداری کر رہے ہیں کہ اپنے ایک انتہائی قریبی دوست کی بچی کی شادی میں شریک ہونے آئے ہیں. تو اب سوال یہ ہے کہ وہاں اس وقت کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں اس وقت اگر میں اس پہ ایگزیجوریٹ نہ کروں تو ہم یہ اکثر ریپبلکن بالخصوص جو ٹرمپسٹر ہیں، جو سپرلیٹو ڈگری ہے، ہم بلیو کرتے ہیں ہو سکتا ہے یہ امریکہ کے آخری الیکشن ہو جس میں ریپبلکن پارٹی پارٹیسپیٹ کر رہی ہے. 21 ملین لوگوں کو انلیگل طریقے سے جنہوں نے بارڈر کراس کیے ہیں ان کو لا کے ایک سسٹم کے ذریعے، ایک پلاننگ کے ذریعے سوئنگ سٹیٹس کے اندر ایڈجسٹ کیا جا رہا ہے. یعنی ان کو ووٹر بنایا جا رہا ہے. ووٹر بنائیں گے، ہاں، ان کو گرین کارڈ بھی دیے جائیں گے، ووٹنگ رائٹس بھی دیے جائیں گے. اور ایک مہم چل رہی ہے امریکہ کے اندر کہ گرین کارڈ کے اوپر ہی ووٹنگ رائٹس دیے جائیں. اچھا، تو جب یہ اس وقت تک نہیں ہے لیکن ٹرائی کی جا رہی ہے، بلنگ کی کوشش کی جا رہی ہے، اس پہ بل پیش کیے جا چکے ہیں. اگر یہ ہوا، اگر اس دفعہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب الیکشن ہارتے ہیں تو میرا خیال ہے ہو سکتا ہے ریپبلکن پارٹی دوبارہ سروائیو نہ کر پائے. اچھا، لیکن ایک پورے پلاننگ کے ذریعے یعنی اس طریقے سے جو امیگرینٹس ہیں وہ چھا جائیں گے. امیگرینٹس نہیں چھائیں گے. اس پہ دیکھیں ہم جو ریپبلکن پارٹی ہے اٹ از ناٹ اینٹائی امیگریشن. ہم کہتے ہیں فرنٹ ڈور سے آؤ، امریکہ کی ویلیوز کی رسپیکٹ کر کے آؤ، یعنی دیوار پھلانگ کے نہ آئے، کرمنل ایکٹیویٹی سے نہ آؤ. اس وقت 30,000 سے زیادہ چائنیز آ چکے ہیں. جو 21 ملین لوگ ہیں ان کا کوئی ان کا ویٹنگ سسٹم نہیں ہوا، کسی کا کوئی پتہ نہیں ہے کرمنل ہیں، کون ہیں، ڈرگ ڈیلر ہیں، کیا ہے. تو سسٹم آپ کا ناکام ہو چکا ہے. سسٹم ختم. وہ فلٹر نہیں کر سکتا. نہیں، فلٹر کرنے کی کوشش نہیں کی گئی بلکہ اس کو پروموٹ کیا گیا ہے. یہی ایک حل تھا جس طریقے سے ریپبلکن پارٹی کو ختم کیا جا سکے. یہ ایک پوری پلاننگ کے ذریعے ہوا ہے and that is what we are against. That is what the Donald Trump is against. اس میں کچھ الزامات بھی لگے سر، وہ جو کہ جی اسپرنگ فیلڈ اوہایو میں امیگرینٹ جو ہیں وہ پالتو بلیاں کتے کھا رہے ہیں. لیکن وہ سر ڈونلڈ ٹرمپ جب پریزیڈنشیل ڈیبیٹ کر رہے تھے تو ABC کے جو اینکر پرسن تھے انہوں نے فوراً کہا کہ نہیں جی ہم نے اپنے سٹی مینیجر سے پوچھا ہے تو تردید کی ایسی کوئی خبریں نہیں ہیں. ان کو یعنی ایک طرح سے غلط قرار دے دیا اس پریزیڈنشیل ڈیبیٹ کے اندر. اس ڈیبیٹ کے اندر میرے خیال میں 3 لوگ ڈیموکریٹ تھے اور ایک ریپبلکن تھا. دونوں جو وہاں پہ ماڈریٹر تھے دونوں کے دونوں. اس کی وجہ میں کویسچن یہ ہے کہ انہوں نے ہر کویسچن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب تھا اس کو فیکٹ چیک کر رکھا تھا. انہوں نے کیملا ہیرس کے فیکٹ چیکس کیوں نہیں کیے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا اشارہ یہ تھا جس اسپرنگ فیلڈ کی بات کر رہے ہیں آپ، 58,000 اس کی آبادی ہے لیکن وہاں 20,000 ہیشن امیگرینٹس کو لا کے آباد کیا گیا. اب ہیشن جو لوگ ہیں ان کے سسٹم اور ان کے ریلیجس بلیف کو بھی پڑھنا ہوگا. وہ ووڈو ریلیجنس میں ابھی تک اس کو پریکٹس کرتے ہیں. لیکن پولیس نے تو رپورٹ کیا کہ ایسا کوئی واقعہ ہوا ہی نہیں. لیکن اس کے شواہد موجود ہیں جہاں پولیس کو کال کیا گیا کہ وہ بطخیں اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں، وہ بلیاں اور لوگوں کے پیٹس نہیں مل رہے، لوگوں کی ویڈیو موجود ہیں. لیکن اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی آج کی بات نہیں ہے، 2016 سے ان کے خلاف میڈیا انٹرپرائز پراپوگنڈا مشین بھرپور طریقے سے کام. مگر خالد صاحب یہ اس وقت یہ خدشہ پیدا ہو گیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ یک طرفہ طور پر اپنی کامیابی کا اعلان کر سکتے ہیں. نہیں، یک طرفہ نہیں ہے لیکن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب وکٹم ضرور ہیں 2020 کے الیکشن سکیم کے، کیونکہ کنٹری آدھا امریکہ آج بھی بلیو کرتا ہے کہ 2020 کا الیکشن ان سے چوری کیا گیا تھا میل ان ووٹنگ کے ذریعے. ابھی تو یعنی یہاں تو یہ پیشین گوئیاں ہو رہی ہیں ہمارے ایک، یعنی کہ بھائی یہ جو الیکشن جو ہے وہ رزلٹ
अनाउंस हो नहीं सकेगा, वहाँ कोई झगड़ा शुरू हो जाएंगे? नहीं, झगड़ा देखें, दो चीज़ें बताना चाहूँगा। दर हकीकत अमेरिका के इस वक्त दो किस्म के कवानीन चल रहे हैं। एक कानून रिपब्लिकन पार्टी के पास है, के लिए होता है, एक कानून डेमोक्रेट पार्टी के लिए होता है। रिपब्लिकन पार्टी निकलें तो उनको कहा जाता है कि होम ग्रोन टेररिस्ट हैं। अगर ब्लैक लाइफ मैटर और अंतीफा व्हाइट हाउस के ऊपर अटैक करे तो उनको अरेस्ट भी नहीं किया जाता। तो ये तजाद है दर हकीकत। और ये मेरा ख्याल में जो भी रूलिंग एलीट होती है वो इस तरह करती है, लेकिन मैंने आज तक अपने 35-36 साल के अमेरिका के एक्सपीरियंस में कंट्री को इस तरीके से डिवाइडेड नहीं देखा। मैंने इस तरह नहीं देखा कि डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस को एक टूल के तरीके पर इस्तेमाल किया जाए। 3 साल जमहूरियत सोई रहे, 3 साल डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस सोया रहे, जो ही वो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट बने तो 90 से ज्यादा केसेस चला दिए जाए। मगर पाकिस्तानी जो हैं, वो ज्यादातर पाकिस्तानी वो सपोर्ट कर रहे हैं ट्रंप को। देखें, इस दफा पाकिस्तानी, सर इस सवाल का जवाब जो है वो हम ब्रेक के बाद, लेकिन हम नहीं है, ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ ही मौजूद रहिए, एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक जी। साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुशीर जनाब साजिद तारड़ साहब जो हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में। सर एक सर्वे आया है, वो उसका जिक्र करना ज़रूरी है। वॉशिंगटन पोस्ट का सर्वे है, आपने जिस तरफ इशारा किया वो तो चले, एक कॉलम है जो कि रमेश कुमार वांगवानी साहब ने लिखा है कुछ हिंदू वैदिक के बारे में कि वो क्या कह रहे हैं, लेकिन ये सर्वे कह रहा है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब हार जाते हैं, खुदा न खास्ता आपके लिए, तो 57% वोटर्स ये उनको ये खदशा है कि तशद्दुद हो सकता है इसके बाद, और 31% वोटर्स वो हैं जो है कि कैमला हैरिस की सूरत में, हारने की सूरत में तशद्दुद हो सकता है। और ये कहते हैं कि वो यकतरफा तौर पर अपनी जीत का ऐलान भी कर सकते हैं, ऐसे भी खदशात हैं। नहीं, मैं दो चीज़ें समझता हूँ। डोनाल्ड ट्रंप साहब से यही टेक्निकल क्वेश्चन किया गया डिबेट के दौरान, और उनका जवाब था कि अगर इलेक्शन फेयर, फ्री और लीगल हुए तो मैं उसका रिजल्ट एक्सेप्ट करूँगा। दूसरा ये मैं पूछना चाहूँगा, जिस तरह मैंने आपको पहले अर्ज किया है कि अमेरिका के अंदर इस वक्त 2 कानून है, एक डेमोक्रेट पार्टी के लिए, एक रिपब्लिकन पार्टी के लिए। अगर ठीक है 6 जनवरी को आप होल्ड करते हैं रिपब्लिकन पार्टी के खिलाफ, ठीक है, मैं एग्री करता हूं, लेकिन कभी आपने दूसरी साइड की हिस्ट्री भी देखी है कि उन्होंने मिनीसोटा के अंदर क्या किया, उन्होंने व्हाइट हाउस पे कितनी दफ़ा अटैक किया और वहां से कोई अरेस्ट हुई नहीं हुई। इस वक्त अगर देखा जाए तो अमेरिका का हर शहर जो है वो गाजा की शक्ल पेश कर रहा है, उसका नज़ारा पेश कर रहा है। आप एक दफ़ा ज़रा फिलाडेल्फिया, न्यूयॉर्क, बाल्टीमोर, शिकागो जाके देख के दिखाएं दिन के वक्त आपके क्या हालात होते हैं। आप वहाँ अमेरिका के अंदर पुलिस बुला के देखें, 3-3 घंटे पुलिस आती नहीं है। तो देखें, आज ये बात करनी कि रिपब्लिकन जो है वो पुरतशद्दद, और मैं ये पूछना चाहूँगा इस वक्त अगर दोनों पार्टीज़ का मैंडेट देखा जाए, इन दोनों में से पैट्रियाटिक कौन है? अमेरिका को सिर्फ और सिर्फ अमेरिका का झंडा आज उठा रखा है तो रिपब्लिकन पार्टी ने उठा रखा है। डेमोक्रेट पार्टी का और यंग लोगों को किस चीज़ पे बिलीव करते हैं? अमेरिका के झंडे रोजाना जलाते हैं। मगर ये बताएं मुझे कि अगर ट्रंप आ जाए तो गजा में जंगबंदी हो जाएगी? देखिए, इस पे मैं बिल्कुल, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने किया है। डोनाल्ड ट्रंप साहब मुसलसल अपनी कैंपेन में ये कहते रहे कि वो प्रेसिडेंट होते तो ये जंगें शुरू ना होती, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब जंग के अहदाफ जो हैं वो टैरिफ से और सैंक्शन से हासिल करते रहे हैं, क्योंकि ही इज अ बिजनेसमैन। अब वो किस तरीके से कंट्रोल करेंगे? फिर दोबारा ईरान पे सैंक्शंस लगाएंगे, ना वहां से पैसा गाजा में, ना वहां से हिजबुल्लाह, हमास और होतीज को जाएगा, ना आगे जंग मजीद जाएगी। और इजराइल के बारे में कई दफा वो कह चुके हैं कि मैं चाहता हूं कि वो जल्द से जल्द अपना ऑपरेशन मुकम्मल करके वापस चले जाएं। हिस्टोरिकली जी, मगर ये देखा नहीं, यरूशलेम में तो दारुल हुकूमत भी तो उन्हीं के दौर में बना ना। अल्टीमेटली देखा जाए तो इसमें बिल्कुल मैं एग्री करूंगा, दोनों पार्टी प्रो इजराइल हैं। उसकी वजह यह है शामी साहब, मैं बिल्कुल, आपको तो खैर कहते हैं सूरज को चिराग दिखाने के मुतरादिफ है, लेकिन अगर देखा जाए तो दुनिया में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकंड वर्ल्ड वॉर के से पहले अमेरिका की पोजीशन क्या थी? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद जितने जूइश, यूरोपियन या जर्मन साइंटिस्ट अमेरिका गए, उन्होंने अमेरिका को बिल्ड किया। और इस वक्त अगर देखा जाए तो 9 मिलियन इजरायली जूइश, 8 बिलियन की पॉपुलेशन पूरी दुनिया को ऑलमोस्ट हास्टेज करके बैठे हैं। क्यों? साइंटिफिक अचीवमेंट। इस वक्त जितने टेक स्टार्टअप्स हो रहे हैं, जितने यूनिकॉर्न्स हैं, वो सब के सब इजराइल से शुरू हो रहे हैं। तो इसकी वजह यह है, जब पूरी दुनिया ने साइंस से बाइकाट कर रखा है तो आपको फिर 9 बिलियन लोगों को वो इसलिए सुप्रीम अपने आप को बिहेव करते हैं। इस वक्त अगर देखा जाए तो अमेरिका का हर बड़ा इंस्टीट्यूशन है
इट इज इन्वेंटेड, इट इज मेड बाय अ जूइश पर्सन। तो इसमें दुनिया का कसूर है, उनका कसूर नहीं। इसका मतलब है कि मुसलमान जो हैं उनको भी अपना रास्ता जो है उस पर गौर करना पड़ेगा, करना होगा, वरना आप इस एक्सटेंट हो जाएंगे। मुझे मैं इत्फाक से कल मैं इस्लामाबाद में मुझे कुछ डिप्लोमेट्स मिले, तो मुझसे किसी ने पूछा है कि हमसे अक्सर पाकिस्तानी पूछते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, कोई एडवाइस करें। तो मैंने उनसे सिर्फ यही कहा है कि प्लीज़ उनको IMF का रास्ता ना दिखाएं, उनको इंग्लिश, मैथ और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का रास्ता दिखाएं, इसके बगैर चॉइस नहीं है। और मैं मैं बड़े बावसूख ज़राए से कहूँगा, अब्बासियत दौर के बाद आपने साइंस से बाइकाट कर रखा है, जो मगर है। अब तो यहाँ तो तवक्को ये है, हमारे जो PTI के दोस्त हैं वो तो समझते हैं कि ट्रंप कामयाब होंगे और जेल का दरवाज़ा खुल जाएगा, फाटक, और खान साहब भी टहलते हुए, सीटी बजाते हुए बाहर आ जाएंगे। मेरी गुजारिश ये है कि वो अमेरिका का इलेक्शन लड़ रहे हैं, मंडी बहाउद्दीन का इलेक्शन नहीं लड़ रहे। इस पे प्लीज तस्हीह करें अपनी, और ये लोगों को गलत ट्रक की बत्ती के पीछे ना लगाएं। अमेरिका में मैंने कहीं काला जादू, काला बकरा मैंने नहीं देखा। आपने 3.5 साल एक दुनिया की एटॉमिक पावर को काले बकरों से चलाया है, अमेरिका में ऐसी कोई बात नहीं। अच्छा, जमहूरियत का अलमबरदार है ना अमेरिका, अगर जो यहाँ पर खदशात हैं कुछ लोगों के कि शायद उनका मामला खान साहब का मिलिट्री कोर्ट में चला जाता है, तो क्या उस वक्त अमेरिका खामोश रहेगा उस वक्त भी? देखें, दो चीजें इस पे बात, एक बड़ी क्लियर बात है। इसमें पार्टी कौन है, विक्टिम कौन है? मिलिट्री इसमें विक्टिम है। अगर मिलिट्री लॉज अलाउ कर रहे हैं कि उनके तनसीबात के ऊपर हमला किया जाए, एक सिविलियन हमला करता है, अगर उनके लॉज उनको अलाउ करते हैं मिलिट्री ट्रायल का, मिलिट्री कोर्ट का, तो व्हाई नॉट? ये जिन्होंने हमला किया था उन्हें सोचना चाहिए था कि हम क्या कर रहे हैं। इसमें देखना, मैं छोटी सी मिसाल देना चाहूंगा। इस वक्त अमेरिका, पाकिस्तान के अंदर हालात हम लोग देखते हैं तो खून के आंसू होते हैं। किसी ने बाजवा साहब को तंग किया था फ्रांस में, उन्हें डिपोर्ट कर दिया। दुबई में किसी ने तस्वीर ली, उन्हें निकाल दिया गया है। उसके बाद आपने किसी लाहौर से बैठ के आपने इंग्लैंड में जो किया है उसकी तस्वीर देख लें। अगलों ने 150 लोगों को 24 घंटे अदालतें चला के सजाएं दे दी। लाहौर से बंदा उठा के ले गए। आपने एक दफा जाली आंटी बनाई, किसी ने नहीं पूछा। आज आपने काजी फायजी साहब का एक जाली लड़का निकाल दिया है, कोई पूछने वाला नहीं है। मैं जिस कौम के अंदर लॉ एंड ऑर्डर जिस कंट्री में नहीं होगा, वो आगे तरक्की नहीं कर सकेगा। जहां की अदालतें इंसाफ नहीं देंगी, लोग वहां से पैसा लेके भाग जाएंगे, पैसा लेके आएंगे नहीं। अच्छा, यानी दाखिली तौर पर ये चैलेंज हमें दरपेश है। हमें यहाँ पे एक हाथ से किसी मुजरम को पकड़ा जाता है, दूसरे हाथ से उसको छोड़ दिया जाता है। लॉ एंड ऑर्डर की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, अदालतें सियासी हो चुकी हैं। दर हकीकत अगर शामी साहब मुझसे पूछें, आप पाकिस्तान से प्यार करना भूल चुके हैं। आपको पाकिस्तान को बचाना होगा। पाकिस्तान को सिर्फ पाकिस्तानी बचा सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप के पास इसका कोई हल मौजूद नहीं। तो आप उसके लिए क्या करना चाहिए? आपको 1, 2, 3 हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो मैंने अगले दिन कहा था कि कोशिश करें, जितने डुअल सिटीजन हैं आपके की पोस्ट पे ऊपर बैठे, उनको उनकी डुअल सिटीजन, उनसे रिक्वेस्ट करें कि या तो अपने मुल्कों में चले जाएं या फिर पाकिस्तानी बने। जितनी की पोस्टों पे लोग बैठे हैं उनके बच्चों का यहाँ होना लाजमी है। उनकी डुअल सिटीजनशिप पे पाबंदी हो। इस वक्त कोशिश की जाए सिंगापुर के मॉडल को पढ़ने की, कि जिसका बच्चा स्कूल नहीं जाएगा बाप को 1 साल की सजा दी जाएगी। तालीम के बगैर गुजारा नहीं है। मैथ, इंग्लिश और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को प्रमोट किया जाए। कोडिंग को आप अपने प्राइमरी स्कूलों में शुरू करें। अगर मियाँ चन्नू से एक ड्रॉप शिपिंग हो सकती है, हर बच्चे के हाथ में स्मार्टफोन मौजूद है, उस पर फ्री क्लासेस मौजूद हैं। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी भी फ्री एजुकेशन दे रही है इस वक्त। क्या बात है कि इस वक्त जब भी किसी को कम्युनिकेट करना होता है तो उर्दू में ट्वीट किया जाता है। आपकी डायरेक्शन क्या है? क्यों बार बार आपको कहा जाता है ये सियासत नहीं जिहाद है? क्या वजह है? आपके बच्चे खुद लंदन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पढ़ रहे हैं और हमारे बच्चों को आप कहते हैं कि जिहाद में जाओ आप। ये किस किस्म का तजाद है? ये किस किस्म की रॉन्ग डायरेक्शन है? और मैं इस पे एहतजाज करूंगा। नहीं, वो एहतजाज तो आप करें, लेकिन आप ये बताएं कि अब आप क्या मंजर देख रहे हैं? यानी इस वक्त जो पोलराइजेशन अमेरिका में है और जो हमारे यहाँ की पोलराइजेशन की तरह की हो, बल्कि उससे भी ज़्यादा है, तो ये हो सकता है कि हंगामे फूट पड़े और इतनी शिद्दत पे जज्बात हों। यहाँ तो लोग जो पाकिस्तानी पंडित हैं वो पेशीनगोइयाँ कर रहे हैं। अमी नहीं, इस वक्त अमेरिका, देखें, अमेरिका की हिस्ट्री में ये मौजूद है कि अमेरिका हैज़ गॉन इनटू द क्राइसिस, और अमेरिकन कौम ने कई दफ़ा अपने आप को अमेंड किया है, रिफॉर्म किया है।
اور ان کی ایک ہسٹری موجود ہے. لیکن پاکستان میں دیکھیں آپ اس وقت جو آپ ڈیوائیڈڈ ہیں, بھائی بھائی سے بات کرنے کے لیے راضی نہیں ہے. یہ ایک پولیٹیکل اوپینین ہے, اس کو صرف پولیٹیکل اوپینین تک ہی رکھیں, ذاتیہ تک نہ لے کر جائیں. سیاسی لیڈروں کو مرشد نہ بنا لیں, ان کو صرف سیاسی لیڈر سمجھیں. سیاسی پارٹی کا سفر ایک مذہبی فرقہ, ایک کلٹ نہ بنایا اس کو, یہ خدا رہا. لیکن دیکھیں کمپیریزن کیوں کیا جاتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا عمران خان صاحب سے؟ کوئی کمپیریزن بنتا نہیں ہے. نہیں, ابھی وہ دیکھیں وسکانسن میں موجود تھے, وہ کچرے کے ٹرک میں, کیونکہ بائیڈن صاحب نے ان کو کہہ دیا تھا کہ یہ کچرا ہے ان کے جو ووٹرز ہیں, تو اس کے جواب میں وہ وسکانسن اترے, جہاز سے اتر کے وہ سیدھے کچرے کے ٹرک میں بیٹھے ہیں اور وہ جیکٹ پہنی ہوئی ہے اور اسی میں انہوں نے خطاب کیا. تو یہ بھی تو ایک مطلب یعنی کہ ایک دیکھیں انہوں نے ایک آپٹکس, دیکھیں امریکہ میں جو میرا سب سے بڑا ٹیک یہ ہے کہ امریکہ نے ہیومن بیہیویئر کے ریسرچ پہ انہوں نے بہت زیادہ ریسرچ کی ہے. آپٹکس ہے, الیکشن نزدیک ہے, انہوں نے اس پہ فائدہ اٹھایا ہے. اور دوسرا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے ہمیشہ آپ نے دیکھا ہے کہ ماضی کے اندر بھی وہ ایک ٹی وی کے اوپر بھی کام کرتے رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت امریکہ کے کچھ آخری دن ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے پاس نہ صرف یہ کچرے کے ٹرک پہ جانا, ان کے پاس ہی ہیز اے لسٹ آف اکامپلشمنٹ, اور بالخصوص اس میں کہ ہی ہیز پروون ہمسیلف ایز اے پیس پریزیڈنٹ. اس وقت دنیا جل رہی ہے, کچرے کے علاوہ دنیا کو امن بھی چاہیے. اگر وہ بن جاتے ہیں آخری دن سے کیا مراد ہے؟ نہیں, کمپین کے آخری دن, آخری کمپین کیا. بالکل. آپ کو کتنے فیصد یقین ہے کہ آپ جیتیں گے؟ شامی صاحب میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی کامن سینس آدمی کو اس وقت ڈیموکریٹ پارٹی کی, بائیڈن کی پرفارمنس 4 سال کی سامنے رکھا جائے تو اٹ از ناٹ پاسبل کہ کوئی بھی ڈیموکریٹ کینڈیڈیٹ الیکشن جیت سکے. آپ کا جو اگر آپ جیت جائیں, ٹرمپ جیت جائیں, تو پھر امریکہ کیا پرائرٹیز ہوگی؟ 1 2 3 کیا کریں گے؟ پہلی پرائرٹی یہ ہوگی کہ ان کے ٹیبل کے اوپر جنگیں ہیں, ان جنگوں کو کس طرح بند کرنا ہے. دوسری پرائرٹی ہوگی جو 21 ملین انلیگل کرمنل بارڈر کراس کر چکے ہیں, ان کو وہاں سے نکالنا کیسے ہے. تیسری پرائرٹی ان کی انفلیشن ہے. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ وہ اپنا تیل نکالیں گے, انفلیشن کو کنٹرول کریں گے, اور اس کے بعد چائنا اور دوسرے ممالک کے ساتھ ڈیل کریں گے. میرے خیال میں یہ 1 2 3 پرائرٹی. ہم ان سے کیا توقع لگائیں؟ دیکھیں آپ کو توقع رکھنی چاہیے کہ آپ کی امپورٹنس بڑھے گی. اس کی 2 وجوہات ہیں. جب آپ اس وقت پاکستان کے اوپر سب سے زیادہ ڈرون اٹیک اوباما پیریڈ میں ہوئے, ایک وزیر اعظم 4 سال بائیڈن کے فون کال کے انتظار کرتا رہا, ورسز ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے آپ کو وائٹ ہاؤس میں ریسیو کیا, بھارت جا کے آپ کی تعریفیں کی, آربیٹریشن کی انہوں نے آفر کی. دوسرا, اس وقت بھارت اور چائنا کے بارڈر پیکٹ ہو چکا ہے, آپ کی امپورٹنس بڑھ چکی ہے, اور اس امپورٹنس کی قدر صرف ایک ریپبلکن صدر ہی کر سکتا ہے. آپ تو مودی کے بھی بڑے مداح ہیں. آپ کا خیال ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان بھی کو بریک تھرو ہو سکتا ہے؟ ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت آپ کو ٹریڈ کی ضرورت ہے. میں ہمیشہ مثالیں دیتا ہوں, چائنا اور بھارت حالت جنگ میں تھے لیکن ٹریڈ ہو رہا تھا. اس وقت پروڈکٹس انڈیا سے دبئی جاتی ہیں, دبئی سے پاکستان آتی ہیں. سر میں ایک بریک لینی, صرف ہاں یا نام میں بتا, بالکل ہم نے جانا ہے, اگر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جیت جاتے ہیں, ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی میں وہ کچھ کر سکیں گے؟ ڈیفینیٹلی. اس میں پہلے بھی یہ ہوتا رہا ہے اور ہو پھر. چلیں ٹھیک ہے, ایک بریک لیتے ہیں ناظرین. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے ناظرین, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.